ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। दिस इज़ अली अजमल। मैं एक माहिर नफ्सियात हूँ और गुज़िश्ता 10 सालों से अपने क्लिनिक पे ज़हनी अमराज का इलाज कर रहा हूँ। आज हम बात करेंगे मर्दाना कमज़ोरी की और आप अपनी मर्दाना ताकत किस तरह से बढ़ा सकते हैं। मर्दाना कमज़ोरी में बहुत सारे मसले सरे फहरिस्त हैं। उनमें सबसे बड़ा मसला टाइमिंग का इशू है, जिसको हम प्रीमेच्योर एजैकुलेशन कहते हैं, यानी कि मर्द हजरात की टाइमिंग बहुत कम है और वो अपने पार्टनर को सेटिस्फाई नहीं कर पाते। उसमें दूसरी जो सबसे बड़ा मसला सरे फहरिस्त है, उसमें एरेक्टाइल डिसफंक्शन है, यानी कि किसी को शहवत का ना आना, होशियारी का ना आना और उसकी वजह से उसकी सख्ती में कमी होना। इसमें या तो एरिक्शन ना हो सकना और अगर एरिक्शन हो गई है तो उसका बरकरार ना रहना सारा इस मसले में आता है। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। उसके बाद जो तीसरा मसला सरे फहरिस्त है, उसमें मर्द हजरात का दिल ना चाहना, कि उनका सेक्स में इंटरेस्ट ना होना और अपने पार्टनर को सेटिस्फाई ना कर सकना। इसके बाद कुछ लोगों को ये भी लगता है कि शायद उनके उज़्व का जो साइज़ है वो छोटा है, जिसकी वजह से उनमें मर्दाना कमज़ोरी पाई जाती है। अगर हम इन सारे मसलों को वन बाय वन डिस्कस करें, और उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जितने भी इस तरह के मसले, सेक्सुअल प्रॉब्लम्स हैं, जितने भी मर्दाना कमज़ोरी के मसले हैं, इनमें ज़्यादातर मसले मोर देन 90% यानी कि 99% मसले आपके जहन की वजह से हैं। जिस्मानी वजूहात की बिना पर ये मसले बहुत कम हैं। इसके आजकल सबसे बड़ा वजह जो है वो आपके ज़हनी अमराज हैं और आम तौर पे जो हमें आजकल ज़िंदगी में स्ट्रेस और टेंशन होती है, ये मर्दाना कमज़ोरी की सबसे बड़ी वजह है। अगर हम इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो उससे पहले मैं आपके साथ कुछ मिसकंसेप्शन जो कि गलत फहमियाँ इस बारे में पाई जाती हैं उनको डिस्कस करना चाहता हूँ। अक्सर हमें ऐसी इंफॉर्मेशन माशरे से मिलती है जो कि नॉन एक्सपर्ट लोगों ने, यानी कि जो क्वैक्स हैं, नीम हकीम हैं, उन्होंने फैलाई हुई है, जो कि बिल्कुल ही गलत है और जिसकी वजह से हमारा नौजवान तबका ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा बर्बाद हो रहा है। इसमें सबसे पहले तो एक मिसकंसेप्शन है कि अगर मैस्टरबेशन की वजह से, यानी मुश्तज़नी की वजह से अगर कोई उसमें मुब्तला रहा है तो उससे वो मर्दाना तौर पे कमज़ोर हो गया है, जो कि बिल्कुल ही एक गलत बात है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेडिकली और साइंटिफिकली कोई ऐसी रिसर्च नहीं हमें मिलती सारी दुनिया में कि मुश्तज़नी का कोई भी नुकसान है। जी हाँ, मुश्तज़नी का कोई नुकसान नहीं है, ये मेडिकली एक प्रूव फैक्ट है। हाँ, मुश्तज़नी की वजह से हमें नुकसान हो सकता है अगर हम हद से ज़्यादा इस आदत में मुब्तला हैं, तो ये एक बिल्कुल गलत कॉन्सेप्ट है। इस वजह से नौजवान ज़्यादा परेशान ना हों। दूसरी बात अगर इसमें कर ली जाए तो हमें आम तौर पे बहुत जगह जगह पे इश्तिहारात मिलते हैं कि अगर फ़लाँ मेडिसिन खा ली जाए तो उससे जो मर्दाना ताकत है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। हमें एक ऐसी स्टोरियाँ भी माशरे में सुनने में मिलती हैं कि पुराने वक्तों में एक बादशाह हुआ करता था, उसकी 100 बीवियाँ थी, वो फ़लाँ मेडिसिन खाता था और वो इतना ताकतवर था कि वो अपनी 100 बीवियों के साथ रोज़ाना हम बिस्तरी करता था, और जिसकी वजह से हमारे नौजवान जो हैं वो ऐसे झांसों में आ जाते हैं और मुख्तलिफ तरह की दवाइयों के पीछे भागते हैं कि उनकी जो मर्दाना टाइमिंग है उसको ज़्यादा वो हो सके। मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि ऐसी कोई मेडिसिन नहीं होती जो कि किसी शख्स में इतनी ज़्यादा ताकत जो है वो उसमें भर दे। ये मेडिकली, साइंटिफिकली बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है।
ہوتا یہ ہے کہ ہم ایسی میڈیسن اور ایسے نیم حکیموں کے پیچھے لگ جاتے ہیں جس کی وجہ سے ہم اپنی جو جوانی ہے جو کہ نیچرل چیز ہے اس کو تباہ کر بیٹھتے ہیں۔ اس میں ایک اور بڑی مسکنسیپشن پائی جاتی ہے کہ شاید جو کہ آپ کی جو جسمانی طاقت ہے، اگر کوئی پہلوان ٹائپ بندہ ہے تو شاید اس کی جنسی طاقت بھی بہت زیادہ ہوگی۔ یہ بھی ایک غلط بات ہے۔ جسمانی طاقت کا آپ کی جنسی طاقت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ جی ہاں، آپ کو جسمانی طور پہ بس بیمار نہیں ہونا چاہیے، ادروائز ایک نارمل انسان، نارمل ویٹ کا انسان، اس کی جنسی طاقت جو ہے وہ پہلوان کے جنسی طاقت جتنی ہی ہوتی ہے۔ تو یہ بھی ایک غلط العام کانسیپٹ ہے کہ اگر آپ مختلف آرٹیفیشل طریقوں سے اپنی جسمانی طاقت بڑھائیں تو اس سے آپ کی جنسی طاقت بھی بڑھے گی۔ اس کے علاوہ ایک اور آخر میں مسکنسیپشن میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں کہ بہت سارے نوجوانوں کو شاید یہ لگتا ہے کہ ان کے عضو کا یعنی کہ پینس کا سائز چھوٹا ہے، جس کی وجہ سے وہ آرٹیفیشلی اس کو بڑھانے میں لگ جاتے ہیں، اور ان کو یہ بھی لگتا ہے کہ شاید سائز کا تعلق جو ہے وہ مردانہ طاقت سے ہوتا ہے۔ یہ نہ صرف کہ ہمارے ملک میں بلکہ یہ انٹرنیشنلی نوجوانوں میں ایک غلط العام تاثر ہے کہ ان کا سائز چھوٹا ہے۔ میرے پاس کلینک میں بہت سارے لوگ آتے ہیں، اس کے علاوہ آن لائن ساری دنیا سے پیشنٹ مجھے چیک کرواتے ہیں، جن میں امریکہ، انگلینڈ اور گلف کنٹری کے پیشنٹ سرِ فہرست ہیں۔ یہ مسئلہ ساری دنیا میں نوجوانوں میں پایا جاتا ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ شاید ان کا سائز چھوٹا ہے، اور یہ صرف ایک غلط فہمی ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے۔ اور سائز کا جو ہے کوئی لینا دینا نہیں ہے آپ کی جنسی طاقت سے اور آپ کے جو آپ کے پارٹنر کی سیٹسفیکشن سے۔ اس لیے آپ کو اپنے سائز کے بارے میں بھی بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر ہم بات کریں کہ یہ سارے مسئلے جو ہیں ان کو ہم کس طرح سے حل کر سکتے ہیں، تو دیکھیں سب سے جو بڑی وجہ ہے کہ جتنے بھی مسائل آپ کو ہو رہے ہیں وہ آپ کو آپ کی سٹریس کی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ 90% لوگوں میں یہ مسئلے جو ہیں وہ ذہنی وجوہات کی وجہ سے پائے جاتے ہیں۔ اگر آپ ان کا حل کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ اپنی سٹریس کو کنٹرول کیجئے، اس کے لیے آپ بیلنس ڈائٹ لیں، ایکسرسائز کریں اور اپنے ذرا خیالات کو پازیٹیو رکھیں، اور آپ جتنی جلدی ہو سکے ان چیزوں سے نکلیں کہ مشت زنی نے آپ کو برباد کر دیا ہے اور آپ کو کسی دوائی کی ضرورت ہے۔ زیادہ تر نوجوانوں کو کسی دوائی کی ضرورت نہیں ہے، زیادہ تر نوجوانوں کو اور لوگوں کو صرف اور صرف اپنے دماغ سے سٹریس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ دیکھیں گے جیسے جیسے آپ کی سٹریس ختم ہو جائے گی ویسے ویسے آپ کی جنسی طاقت بحال ہوتی رہے گی۔ سٹریس سے اپنے آپ کو اور ٹینشن سے اپنے آپ کو بچانا یہ ایک سب سے بڑا نسخہ ہے آپ کا اپنی جنسی طاقت کو بڑھانے کا۔ اگر آپ کسی بھی مسئلے کے حوالے سے مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں یا میرے کلینک میں آنا چاہتے ہیں تو آپ اولا ڈاک کے تھرو مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کے مسائل کا اور آپ کی بیماریوں کا علاج کیا جا سکے۔ تھینک یو ویری مچ۔